अस्सलाम वालेकुम। न्यू यॉर्क का महराज के नए एपिसोड में खुशामदीद। शो शुरू होने वाला है, जल्दी जल्दी से बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपके पास हमारे अपडेट शोज़ की इंफॉर्मेशन आ सके। जल्दी जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें। ओके जी, हम बात करते हैं व्यूअर्स अपने न्यूयॉर्क की सूरत हाल के बारे में। सिर्फ न्यूयॉर्क नहीं, पूरे अमेरिका की सूरत हाल के बारे में भी आपको बताते चलें। यूएस प्रेसिडेंट इलेक्शन चल रहा है, उसके एक्टिविटीज़ चल रही हैं, सरगर्मियाँ चल रही हैं। और प्रीवियस शो में हमने आपको बताया कि यूएस प्रेसिडेंट इलेक्शन का प्रोसीजर क्या होता है, किस तरह से 4 साल के लिए अमेरिका का सदर मुंतखब होता है। आज के इस शो में मैं आपको बताऊंगी कि ख़बरों की जीनत बनने वाला सदर डोनाल्ड ट्रंप उसने क्या नया बयान दे दिया है। तो जनाब, उसने एक मुतनाज़ा बयान दिया है जिसके ऊपर हर कोई अपनी जो है रीस्टेटमेंट्स दे रहा है। तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अगर वो हार गए तो वो जो इक़्तिदार की मुंतकली है उसकी पुरअमन मुंतकली की ज़मानत नहीं देते, क्योंकि उन्हें खदशा है कि पोस्टल वोटिंग के ज़रिए से धांधली हो सकती है। तो जनाब, ऐसा पहली दफ़ा नहीं हुआ। ये मोहतरम जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, ये 2016 के इलेक्शन में भी हिलरी के हरीफ खड़े थे, उम्मीदवार थे, और उन्होंने इलेक्शन के जो नताइज थे उनको मानने से, तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। इसी तरह से इस दफ़ा भी पोस्टल वोटिंग हो रही है। तो इन्होंने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में बोला कि बात की कि उन्हें वो वोटों के मुतालिक काफ़ी अरसे से शिकायत करते रहे हैं, और अब जबकि मैक्सिमम जो इलेक्शन की वोटिंग कास्ट होगी वो पोस्टल के ज़रिए से होगी, पोस्टल सर्विस के ज़रिए से होगी, जिसमें उन्हें लगता है कि फ्रॉड का ज़्यादा खदशा होगा। उन्होंने तो अपने खदशात का इजहार कर दिया, साथ में ये भी कह दिया कि वो अपने इक़्तिदार की मुंतकली की पुरअमन ज़मानत नहीं दे सकते। इस बारे में उनके हरीफ डेमोक्रेट के जो उम्मीदवार हैं, जो बाइडन, उनका क्या कहना है? उन्होंने इस अमेरिकी सदर के इस बयान को गैर मंतकी बयान करार दिया है। दूसरी तरफ जो पोस्टल सर्विस के जो हैं डीजोए, उन्होंने भी इसके बारे में कहा है कि ये इंतहाई, ये जो स्टेटमेंट है या ये जो खदशात हैं कि पोस्टल सर्विस के ज़रिए से धांधली हो सकती है, तो ये सब सियासी जो नज़रियात हैं ये सब बेबुनियाद हैं। हम बात करते हैं सदर डोनाल्ड ट्रंप की। डोनाल्ड ट्रंप ने सिर्फ यही नहीं कहा, बल्कि उन्होंने कहा है कि उनके हरीफ जो डेमोक्रेट के हैं, जो बाइडन, वो भी इससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि पोस्टल वोटिंग के ज़रिए से जो बॉक्सेस आएंगे वो बैलेट बॉक्सेस तबाहकुन हैं, और उन बैलेट बॉक्सेस में जाली वोट, मैक्सिमम जाली वोट डाले जा सकते हैं। और ये वो करेंगे, बैरूनी ताकतें वो करेंगी जो सदर ट्रंप को दोबारा से सदर बनता हुआ नहीं देखना चाहते। दूसरी तरफ डेमोक्रेट पार्टी भी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर इल्ज़ामात लगा रही है, और उनका ये कहना है, साबिक सदर बराक ओबामा, वो भी डेमोक्रेट पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने ये कहा है कि पोस्टल सर्विस में इन्होंने जो है नए कमिश्नर की तैनाती की है। और हाँ, एक और चीज़, इन्होंने सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हालिया सुप्रीम कोर्ट के जज के तैनाती के फ़ैसले का दिफा करते हुए कहा है कि इंतखाबात के नताइज का फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। यानी कि उनको ये खदशात हैं कि पोस्टल वोटिंग के ज़रिए से उनको कम वोट मिलेंगे, तो इस वजह से वो ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में ले जा सकते हैं। मुझे इनके ये बयानात सुनकर कभी कभी पाकिस्तानी सियासत जैसा फ़ील होता है, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी सियासतदान भी इलेक्शन से पहले, इंतखाबात से पहले इसी तरह के एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे होते हैं, और कई माजी के लीडर तो यहाँ तक कह चुके हैं, इसी तरह के स्टेटमेंट्स दे चुके हैं कि हम जो है अपना इलेक्शन के नताइज सुप्रीम कोर्ट में ले जाएंगे। अब बात कर लेते हैं, मैं बाराक ओबामा पे थी, तो बाराक ओबामा ने जो इनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं, और जो बाइडन
کی انتخابی مہم جو ان کے اوپر صدر ٹرمپ یا ریپبلکن پارٹی کے اوپر الزامات لگا رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم صدر ٹرمپ کی جانب سے الیکشن کے دوران کسی بھی قسم کی شرارت کے لیے تیار ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پوسٹل سروس، وہ بھی امریکہ جیسی سپر پاور کی پوسٹل سروس، کیا اتنی کمزور ہے یا اتنی کرپٹ ہے کہ اس میں فراڈ ہو سکتا ہے، اس میں واقعی میں فراڈ ہو سکتا ہے؟ تو اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ کووڈ-19 کو دیکھا جائے تو کووڈ-19 کی وجہ سے بہت ساری زندگیاں متاثر ہوئیں، اور امریکہ میں، پورے امریکہ میں تقریباً 2 لاکھ اموات کی وجہ سے امریکی صدر کی انتخابی مہم کو بھی ڈیفینیٹلی اثر پڑا ہے، اثر انداز ہوئی ہے۔ لیکن پوسٹل سروس کی ضرورت اس لیے پڑی کیونکہ براہ راست لوگوں کو ووٹ کاسٹ کرنے سے منع کیا گیا، کیونکہ اس میں پینڈیمک کی وجہ سے پہلے ہی بہت زیادہ مسائل کا شکار ہے، معیشت بھی اور دوسری چیزیں بھی۔ لیکن اس وبا کو روکنے کے لیے، وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اس بات پہ انہوں نے فوکس کیا کہ اب لوگ پوسٹ کریں گے اپنے ووٹ، تو جو زیادہ سے زیادہ لوگ ہیں اب ووٹ کاسٹ کریں گے پوسٹل کے ذریعے، پوسٹل سروس کے ذریعے سے۔ پولنگ اسٹیشن میں لوگ براہ راست ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے۔ بہت ساری ریاستوں میں تو پوسٹل سروس کے ذریعے سے ووٹ کاسٹنگ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ کیا واقعی ایسا ہوتا ہے؟ صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ بڑے بکسوں میں سے ووٹ چرائے جائیں گے، اور جو بیرونی طاقتیں ہیں ان کی مدد سے ان کے خلاف جو ہے جعلی ووٹ ڈالے جائیں گے۔ دوسری جانب جو ہے جو بائیڈن کی ٹیم بھی اسی طرح چاہتی ہے۔ اور اگر ہم پاپولر ان لوگوں کی انتخابی تجزیوں کا دیکھیں، پولز دیکھیں، پاپولر پولز دیکھیں، تو اس میں ہمیں یہ دکھائی دیتا ہے اور نظر آ رہا ہے واضح برتری حاصل ہے جو بائیڈن کو۔ لیکن کچھ عرصے سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی اپنی برتری کو بڑھا رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ برتری جو ہے انتخابی پولز کی، اس کے اوپر ریلائی نہیں کرنا چاہیے۔ 2016 کے الیکشن سب کو یاد ہے کہ ہیلری کلنٹن پولز میں بہت زیادہ آگے تھیں، لیکن ہوا کیا کہ پاپولر الیکشن میں 30 لاکھ ووٹ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کم پڑے، جسے انہوں نے تسلیم کرنے سے بھی انکار کر دیا تھا اور ہار گئے تھے۔ لیکن الیکٹورل ممبران نے 270 کی حمایت ان کو دی، صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 270 کی حمایت حاصل کی اور وہ امریکہ کے صدر منتخب ہو گئے۔ انتخابی پولز میں ابھی تک جو بائیڈن آگے ہیں اور برتری حاصل کیے ہوئے ہیں، لیکن کچھ عرصے سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اپنی برتری تھوڑی اوپر بڑھائی ہے، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے، کووڈ کے جو ایفیکٹ سے، آفٹر شاکس اسپیشلی ان کے اوپر زیادہ اثر انداز ہوئے ہیں، ان کی انتخابی مہم پر سب سے زیادہ اثر انداز ہوئے ہیں۔ اب انہوں نے اپنی برتری تھوڑی سی اوپر کی ہے، لیکن جو بائیڈن کی برتری تاحال ابھی 10 پوائنٹ آگے ہیں۔ لیکن ابھی ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، قبل از وقت ہے۔ ابھی چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں، کیونکہ پاپولر الیکشنز ہو جائیں گے، اس کے بعد نتائج آ جائیں گے، لیکن اصل جو ڈیسیژن ہے وہ الیکٹورل ممبرز کا ہوگا، جن کی حمایت کینڈیڈیٹس کو ملے گی تو ہی وہ امریکہ کا نیا صدر بنے گا۔ اور آج کے شو کے لیے میرا خیال ہے اتنی معلومات کافی ہیں۔ اگلے شو کے لیے کچھ اور انٹرسٹنگ سے فیکٹس لے کے آؤں گی میں، لیکن شروع میں جو ریکویسٹ کی تھی وہ اینڈ پہ بھی ریکویسٹ کر رہی ہوں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، تاکہ آپ کے پاس اپڈیٹ انفارمیشن آ سکے، اپڈیٹ ہمارے شوز کی نوٹیفیکیشن آ سکے۔ اور نیو یارک سے شائستہ معراج کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے شو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔